कोई भी औरत कमज़ोर नहीं हो सकती। जो घर को संभालती, घर वालों का ख्याल रखती, अपने रिश्तों को इकट्ठा करके रखती है, वो कमज़ोर कैसे हो सकती है। लेकिन अक्सर औरतें जाने अनजाने में कुछ ऐसी मिस्टेक्स कर देती हैं जिसकी वजह से वो कमज़ोर नज़र आती हैं। और इनको कमज़ोर बनाने वाला कोई और नहीं है, ये खुद को कमज़ोर बना देती हैं। कुछ ऐसे फैसले कर लेती हैं, कुछ ऐसा कर लेती हैं जिसकी वजह से कमज़ोर नज़र आती हैं। हम औरतों की असल ताकत हमारे किरदार, हमारी सोच और हमारे फैसलों में छुपी होती है। इन्हीं में कुछ ऐसी मिस्टेक्स हो जाती है जिसकी वजह से हम कमज़ोर नज़र आती है। तो आज की वीडियो में चंद ऐसी मिस्टेक्स की बात करूँगी जिसकी वजह से हम कमज़ोर नज़र आती है। अगर वीडियो पर आ चुके हैं तो मुकम्मल सुनिएगा और समझने की कोशिश भी कीजिएगा, और आज से आपने वो मिस्टेक्स नहीं करनी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, आप लोगों के साथ की वजह से, आप लोगों की दुआओं की वजह से। तो आप लोगों को मेरी आवाज़ से अंदाज़ा तो हो गया होगा कि 4-5 दिन से जो मैं वीडियो नहीं लगा सकी, वो मैं क्यों नहीं लगा सकी, क्योंकि मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी। आज जिस टॉपिक में मैं आपसे बात करने वाली हूँ ना, ये यही लगा लें कि मेरी ज़िंदगी का सबक है जो मैंने हासिल किया है, और वही मैं आपसे आज शेयर करूँगी। इसलिए मुकम्मल तवज्जो के साथ आपने सुनना भी और इसको समझने की कोशिश भी कीजिएगा, और अपनी ज़िंदगी में कुछ फैसले भी आपको करने ही होंगे, फिर ही आप मजबूत नज़र आ सकती है। आप अंदर से जितनी भी मजबूत है ना, आप इतना कुछ बर्दाश्त कर रही है अपनी ज़िंदगी में। अगर ये फैसले लेना करेंगे आप अपनी ज़िंदगी में, तो हर कोई आपको कमज़ोर समझेगा, हर कोई आपको दबाने की कोशिश करेगा। मेरी प्यारी बहनों, आप मजबूत तो है ही। हम अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ बर्दाश्त करती हैं, बहुत जगह पे कंप्रोमाइज़ करती हैं, हर कुछ सब कुछ करती हैं अपने रिश्तों की खातिर। लेकिन आज से ये मिस्टेक्स भी नहीं करनी कि लोग हमें कमज़ोर ना समझे, लोग आपको कमज़ोर ना समझे। तो सबसे पहली मिस्टेक कौन सी है? जो खुद को दबा के, खुद को छुपा के आप बैठी हुई है। आपके पास स्किल भी है, आपके पास तलीम भी है, आप सब कुछ कर सकती है। आप मुझे एक बात बताएं, आप घर को संभाल रही हैं, आप अपने बच्चों की परवरिश कर रही हैं, घर वालों का ख्याल रखती हैं, क्या आप अपने लिए कुछ नहीं कर सकती? आप अपनी ज़ात को क्यों बुला के छुपा के बैठी हुई है? कोई आएगा तो आप पे रहम करेगा, कोई आएगा तो आप पे तरस खाएगा, कोई आएगा तो आपकी ज़रूरियात पूरी करेगा। क्यों? किस लिए? घर के कामों के साथ साथ कमाए भी। कोई भी आपके पास हुनर है, कोई भी स्किल है, आपके पास तलीम है, उससे फ़ायदा उठाए, लेकिन अपने लिए कमाए। जब आप खुद कमाना शुरू कर देंगी ना, तो हर कोई आपको मजबूत समझेगा। जो लोग आपको कमज़ोर समझते हैं वही आपकी इज्जत करेंगे। खुद को बेचारी बनाने से, हालात को कोसने से कुछ भी हासिल नहीं होना। अपनी इस हालत को ख़त्म करें। क्यों बेचारी बन के बैठी हुई है? छोटी छोटी ज़रूरियात के लिए कब तक दूसरों से मांगना है? कब तक अपनी ख्वाहिशों को दबा के रखना है? कब तक अपने ख्वाब पूरे नहीं करने? किसी ने नहीं आना आपकी ख्वाहिशें पूरी करने के लिए। कोई आएगा आपकी ज़रूरियात पूरी करने का, वो भी बेसिक ज़रूरियात। उसके लिए भी 10 लोगों का पहले मुँह देखो, उसके बाद फिर जाके वो ज़रूरत पूरी होती है। तो अपने आप को कब तक बेचारी बना के रखना है? अब क्या नहीं कर सकती, अब सब कुछ कर सकती है। खुद को मजबूत बनाए। दूसरी मिस्टेक जो अक्सर मेरी बहनें करती है, दूसरों को हर वक्त खुश रखने में लगी रहती है। आप हर किसी को हर वक्त खुश नहीं रख सकती। आप मुझे एक बात बताएं, कभी कोई 100% भी आपसे खुश हुआ है? आपने अपना 100% दिया, 110 दिया, कभी किसी ने कहा है कि मैं तुमसे बहुत खुश हूँ? कोई वक्ती तौर पे कह देगा, 2 दिन बाद, 3 दिन बाद वो उस चीज़ को भी भूल जाएगा। कब तक आप दूसरों को खुश रखने के चक्कर में खुद को बुलाती रहेगी, खुद को इग्नोर करेगी? एक बात हमेशा याद रखें, अगर आप दूसरों को खुश करने में लग जाएगी ना, तो एक दिन आएगा आप अपनी खुशी, अपनी पसंद, यहाँ तक कि अपनी ज़ात को भी खो दोगी। और एक वक्त ऐसा भी आता है कि जब आप लोगों को इनकार नहीं करते, आप लो नहीं बोलते, आप कुर्बानियाँ देते रहते हो, लोग आपकी कुर्बानियों को भी मामूली समझते हैं। फिर क्योंकि आपने इनकार तो करना नहीं, उनको पता है इसका क्या है, इसने तो कर देना है। तो इसलिए अपनी ज़ात को बचाने के लिए, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को ज़िंदा रखने के लिए बहुत सारी जगह पे नो बोलने की ज़रूरत होती है। सामने वाले को दिखाने के लिए भी कि मैं भी कुछ हूँ, मेरी भी कोई राय है, मेरी भी कोई अहमियत है। ये नहीं है कि तुम्हें मुझसे काम है, तुम मेरे पास आ गए, मैंने कर दिया, उसके बाद ठीक है, तुम कौन मैं कौन। तीसरी मिस्टेक जो अक्सर ख़वातीन करती है, इतनी मजबूत होने के बावजूद भी खुद को इमोशनली और मेंटली तौर पे स्ट्रोंग नहीं बनाती। किसी ने कुछ भी कह दिया, तो क्या दिनों सोचती रहती है, खुद को नुकसान पहुंच जाती है। खुद को नुकसान पहुंच जाने से कभी कुछ हासिल हुआ है?
کسی کا کام تھا، اس نے کچھ کہہ دیا آپ کو، آپ سے جیلسی میں، آپ سے حسد کرتے ہوئے، آپ کو نقصان پہنچانے کی خاطر آپ نے اس چیز کو دل پہ لے لیا اور آپ سوچتی رہ گئی، اپنی صحت خراب کر لی۔ اس سے کسی کا کیا گیا ہے؟ آپ کا نقصان ہوا ہے نا۔ سامنے والا چاہتا ہی آپ کو پریشان کرنا تھا، سامنے والا چاہتا ہی یہ تھا کہ آپ اپنی خوشیوں سے دور ہو جائیں، سامنے والا چاہتا تھا آپ بیمار ہو جائیں۔ تو کیوں ایسے لوگوں کو آپ نے خوش کرنا ہے جو آپ کو پریشان کرنا چاہتے ہیں، آپ کو پریشان رکھنا چاہتے ہیں؟ کیوں آپ نے خود کو ایسے لوگوں کے سامنے کمزور بنانا ہے؟ خود کو مینٹلی طور پہ، خود کو ایموشنلی طور پہ اسٹرانگ بنائیں، اپنے جذبات کو کنٹرول کرنا آنا چاہیے تاکہ کوئی بھی آپ کو نقصان نہ پہنچا سکے۔ خود مختار بنے اپنے فیصلوں میں، اپنے جذبات کی خود مختار بنے۔ کوئی نہیں، لوگ کون ہوتے جو آپ کو پریشان کرنے والے؟ لوگ کون ہوتے ہیں کہ آ کے کوئی بھی بات بول دی اور آپ نے اس بات کو دل پہ لے لیا؟ کون لوگ ہیں یہ کیا آپ کے اپنے؟ کیونکہ اپنے تو کبھی بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتے نا، یہ آپ کے اپنے نہیں ہو سکتے، تو غیروں کو اتنی اہمیت کیوں دینی ہے؟ آپ نے ایک دفعہ 2 دفعہ آزما کے دیکھ لیا نا، جن کا مقصد صرف آپ کو پریشان کرنا ہے، تو ایسے لوگوں کی باتوں کو دل پہ لے کے اپنا بی پی ہائی کرنے کا کیا مطلب ہے؟ ان کا کیا جاتا ہے؟ انہوں نے تو منہ سے بات نکال دی، صحت تو آپ کی خراب ہوئی نا، پیسے آپ کے ضائع ہوئے، تو کیوں اپنی زندگی کو ایسے لوگوں کے پیچھے برباد کرنا؟ میں آپ کو اپنی بات بتاؤں نا، میری زندگی میں بھی 2-3 ایسے لوگ تھے، یقین کریں، جن کا مقصد صرف مجھے پریشان کرنا تھا۔ اب میں ایسا ان کو اگنور کرتی ہوں کہ میرے سامنے بھی ہوتے تو میں یہی ظاہر کرتی ہوں کہ مجھے نظر ہی نہیں آ رہی، میری طرف سے زمین سے ختم ہو گئے۔ کبھی بھی ایسے لوگوں کو اہمیت نہ دے، کبھی بھی ایسے لوگوں کو ٹینشن نہ لے جن کا مقصد صرف آپ کو پریشان کرنا ہے۔ اپنے جذبات پہ کنٹرول کرنا سیکھیں، اپنے فیصلے کریں، اپنے فیصلوں میں مضبوطی سے ڈٹ جائیں۔ جو بھی آپ نے کیا ہے، جو بھی آپ کی زندگی میں، خود کو معاف کرنا سیکھیں۔ اگر مسٹیک ہو گئی ہے نا تو اس کو دل پہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے، انسان ہے، مسٹیک ہو سکتی ہے، دل پہ لگانے والی کیا بات ہے؟ خود کو معاف کرنا سیکھیں۔ آپ بہت مضبوط ہے، جب تک آپ خود کو مضبوط نہیں نہ سمجھو کہ اپنے فیصلوں میں، اپنے جذبات پہ اپنے لیے سٹینڈ نہیں لوگے، لوگ آپ کو کمزور سمجھیں گے، لوگ آپ کے اوپر سے گزر کے چلے جائیں گے، کوئی آپ کو اہمیت نہیں دے گا، کوئی آپ کی ویلیو نہیں سمجھے گا۔ آپ جتنا بھی مر مٹو گے نا ایسے لوگوں کے پیچھے، کوئی بھی نہیں آپ کو سمجھے گا۔ تو خود کو مضبوط بنائیں، اپنے خوابوں کو دفن نہ کریں۔ کیا ضرورت ہے ایسے لوگوں کے پیچھے اپنے خوابوں کو دفن کرنے کی؟ آپ نے اپنی زندگی کے بارے میں کچھ نہ کچھ سوچ کے رکھا ہوا تھا نا کہ میں یہ کروں گی، میں وہ کروں گی، وہ کرے نا۔ اب کیوں نہیں کر سکتی؟ اب کر سکتے ہیں، اب سب کچھ کر سکتی ہے۔ لوگ کون ہوتے ہیں آپ کو دبانے والے؟ آپ نے خود کو دبایا ہوا ہے، آپ نے خود کو چھپا لیا ہے، آپ کو نہیں پتا کہ آپ اپنی زندگی سے کیا چاہتی تھی۔ اپنے خوابوں کو دفن نہ ہونے دیں، یہ آپ کا بھی نقصان، آپ کے لیے بھی نقصان دہ اور آپ کے بچوں کے لیے بھی ہے، اس لیے خود کے لیے سٹینڈ لیں۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج سے آپ اپنے لیے کوئی نہ کوئی فیصلہ کریں گی، کیونکہ ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، آج نہیں تو کبھی بھی نہیں، آج سے سوچیں اپنے بارے میں۔ میں امید کرتی ہوں کہ میری آواز کو اگنور کر کے آپ نے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر کچھ نہ کچھ سیکھنے کو آپ کو ملا ہے تو لائک اینڈ شیئر کر دیجیے گا۔ اس کے علاوہ جو بھی میرے چینل پہ نیو ہے، میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور نوٹیفیکیشن والے بٹن کو بھی آن کر دیجیے گا تاکہ میں اور آپ ہم ایک فیملی کی طرح رہ سکیں، اپنے مسئلے مسائل ڈسکس کر سکیں، ان کا کوئی حل نکال سکیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، ملتے ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔